अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल अस्रि इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र इल्लल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहात व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र। नन दे अल्लाह पाक पहला खबर पर दी मान शुक्र अदा कोम कि मावे ज़लाशम दे कारी साहब न बल्कि दे हज़रत हाजी मोहम्मद यूसुफ दे ख़ानदान सर ताज़ियत हुकुम हाजी साहब तमाओ हुए जम पूरी जी कारी साहब दी परेशान सर ताज़ियत कोम दिल तक चिरागलम रंग बल शांति माओ दा रंग नन पर दुनिया की निश्ते दे ख़त्म शवे दे जस्ताजू हज़रत गुलाम नबी से बोम याद कम और ब्या हाजी यूसुफ से हाजी मोहम्मद यूनुस से देगा ख़ानदान था दा मुबारकबाद वर्कोमा चागला अल्लाह मालूम वर्क कुरान वर्क दिन वर्क मा आसन दुनिया वल माल इज्तमा कल मालूम अल्लाह वर्की दिनुम अल्लाह वर्की कुरानुम अल्लाह वर्की तो कुरान इल्म उस खती दे मौलाना से हजरत कारी से हुए ब्या कारी बशीर से तद अल दुआ कुम मशर देव पगड़े दद पसरवा वाले तो कुरान पाक ता दे टोल कुरान लुस्ते रे मा दूसरा से वडू क्या मा दू दा पर दा यो से कुरान लुस्तो लेकिन कुरान पाक ता दा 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 सिलसिला चिकम दे कारी से दा आवाज पर टोल खानदान जुदा सी दे जो बाला दे दा खपल दा हकाकत चूस पार दा दे मौलाना हजरत हाजी यूसुफ दे वलायत हना खदा दे जमंग दे रोर चिकम दे उसवे चागा वाली पदेव चियो खान यवरजी रालम मुझ टाइम दे यवरजी रालम दल तके माखाम दे रोजे टाइम और रुजमाती तकेला स्तूला गुसरा रुजमाती उमल तके को और 30-35 कसान में उस्मान लो दुमरा कसानू दे आगा दे हाजी मोहम्मद यूसुफ से मशराई के उधरे दल अगर टोल दे नसीर दे जामन दे कड़सी और यो दे आगे ना दे आगे दे औलाद न मखकिशो अगर इमाम मौ मुक्तदीम दे कोरलू इमाम दे कोरो अगर मुशरता टोला निजारा कतला अगर दे बची हुए जमादा निक खुश किस्मत दे खलक पल दे जामन कुरान औरी ब्या ढेर खुश किस्मत है दुनिया सो कुरान औरी और चिते अगर ज्यादा खुश किस्मत है हदीस के मफहूम दे ची स्पेतो काल तो चिनो अल्लाह दा रहमत की 70 साल तरह चिनो अल्लाह दा रहमत की 80 साल तरह अगर चकम दे खपल दे अगर कल नसीदी जी चकम दे कुरान वावरे तो दादी वलायत न खिदी स्तास खानदान तो अल्लाह रा कर दी ब्या दे समा दे रोल चा अल्लाह कम रणा वर करदा कम दे रणा दा खबर ची उसोक ले दा पर अग्रो की माता गयो खानदान को अल्लाह दे तासुमाने रहमु की अल्लाह दे तासुल दगा चिकम दा इज्तिमाई दा सिलसिला उशला कदे कि सोबारी या अल्लाह सवाल को मगल उमरा वलत या अल्लाह गुलम तन कदे जकी या अल्लाह दा चिनन कम दा समझौता दुदू जोड़ा दा दुदू दी खानदानी दा इत्तेफाक लपारा दा टोल कोशिश सोच उशो या अल्लाह पदे के तो बरकत वाचे पदे के तो दूला खैर वाचे पदे के तो दूला इज्जत वाचे खुदा आगे इज्जत चिता दूना उस पर दिन सरा माल सरा वर्कड़े दे या अल्लाह दे आगे दा बका दुदू पर इत्तेफाक सरा कायम और साथी और आगे चिकम मृष्ल मंगना लाड़ल खुदा दे अबू बखनो के तो दू मोरू मडेरा लुया जनानवा अल्लाह दे अगिल जन्नतुन के लिए मकाम वर की अल्लाह दे दूदा त्र अगब हम दिल तक रातलम ओड़के मंगसरा आग मोहम्मद यूनुस से अगब हम मंगसरा मोहब्बत को दे टोल दे अल्लाह जन्नतुन वर की हाजी साहब लदे खुदा पाक दे कब्र मुनव्वर गुरजई दे खानदान दा निशाना दा दे अल्लाह दे हर कोर की दगा इत्तेफाक दगा इत्तेहाद दगा खुशहाली दगा दे हर कोर के अल्लाह पाक नसीबा गुरजई या अल्लाह के दे किस कमजोरी कम है पादिशवे अल्लाह तहफल कुदरत कामिला सरा गल पुरखी या अल्लाह मु टोल वादी रहमु के अजन नखपल जान तो खुशकिस्मत दे चिता दुमरल में बरकती मजलिस ते कम किच दे इत्तेहाद खबर कीगी कम किच दे जोड़ खबर कीगी या खुदा पाक हम टोल लदा जोड़ नसीब के और कारी से बल पर दुआ को दा ढेर खसरे दे ढेर बड़ क्वाल न दे मासरा मोहब्बत जिद सरा बरा ओड़ के तालिब बम दस्तर बम बर दी जुमात के अल्लाह दे तो उम्र के बरकत वाचे दा कम जिम्मेदारी दे
خاندان الله دل ورکړ دا یقینا الله به د مدد کوي چې د سینه کې الله قرآن خېده زمونږ ایمان دی چې دغه قرآن رڼا هغه په دل مخې ته چلی ولې موږ دعا کوو چې الله طاقت تو ورکړي خیر تو واچوي ربا دا خوشحالي خدای ډېر عمر ته قائم وساتي موږ ټول له دغه اتفاق دغه اتحاد دغه خیر دغه خوشحالي نصیب کړي دغه حق دغه صبر دغه نیک عملي دا زمونږ نصیب کړي دغه د صورت کې چې کوم موږ ته وینا کړ دا چې کوم په دې ځای کې زه وینم الله دا موږ ټول ته نصیبه وګرځوي خدای زموږ د ټولو دنیا هم ښایسته وګرځوي آخرت هم ښایسته وګرځوي خدای دې حاجي صاحب دې جنتونه نصیب کړي مشر بابا بر هغه ځای کې به بوډا ضعیف و کته به کوی و او بر نری غونې ځای باندې به ودرېدو حیران به پاتې شم خدای پاک اوس ونه غورځېږي چرته ما هغه داسې طریقې سره به هغه مخلوق ته بې تنخواه بې څه د دغې هلته کې به شروع نه لاړ لوی لوی نفلونه به یې کول دا هغه دعا ده چې نن خدای تاسو ته راکړ ده الله دې هغه قایمه ساتي خدای دې موږ تاسو ټول نه رضا شي زموږ ستاسو څومره چې کوم مړي شوي دي مشران تللي دي او ټول الله بخښنه نصیب کړي دې خاندان دا اتفاق اتحاد دې خدای قایم وګرځوي دا د خدای زما دې ورور د په صحت کې خدای دې خوشحالۍ دا سلسلې دا جاري وساتي موږ دا ټول دا شفیق دی ټول موږ ټول د الله پاک خیر او عافیت وګرځوي خدای دې زموږ دعاګانې د خیر قبول کړي صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد